अस्सलाम वालेकुम। दिसंबर का महीना बदकिस्मती से पाकिस्तानियों पे हमेशा भारी रहा है। चाहे वो 16 दिसंबर 1971 हो जब पाकिस्तान दो लख्त हुआ था, या 16 दिसंबर हो जब आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर पे हमला हुआ था और जिसमें सैकड़ों बच्चे शहीद हो गए थे, या फिर 13 दिसंबर अभी जो गुजरा है, जो सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट का पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का फैसला है। ये इस बात का इजहार है कि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम मुकम्मल फरसूदा और मफलूज हो चुका है और वो अपनी ड्यूटी सही नहीं कर सकता। इसलिए उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स को सिविलियन का फैसला करने का इख्तियार दे दिया। दहशतगर्दी एक नासूर है जो पाकिस्तान को दीमक की तरह चाट रही है। दहशतगर्दी के खिलाफ जितनी क़ुव्वत से इक़दामात किए जाए वो कम है। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान शहीद हो रहे हैं। दहशतगर्दी ने हमारी मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। बेगुनाह पाकिस्तानी शहीद हो रहे हैं। 80,000 जानें हमने दहशतगर्दी में ज़ाया की हैं, और ये सिर्फ इसलिए है कि कुछ डिक्टेटरों की बैरूनी जंगें लड़ने का जो फैसला है कि पराए जंग में ख़ुद शामिल पाकिस्तान को शामिल किया, जिसका नतीजा हम अब भुगत रहे हैं। जनरल ज़िया ने अफ़गान जंग में शिरकत करके ये मामला किया, और फिर जनरल मुशर्रफ ने दोबारा 9/11 के बाद अमेरिका का साथ दे के, सिर्फ इस वजह से कि उसकी जो गैर कानूनी हुकूमत है उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, उसको सहारा दिया जाए, उसने पाकिस्तान को एक ऐसी जंग में धकेल दिया जिसके दलदल से निकलना अभी तक हमारे लिए मुमकिन नहीं है। पहले इसको समझना चाहिए कि दहशतगर्दी है क्या और इसके ख़िलाफ़ हमारे इक़दामात क्या हैं। आपको याद होगा कि APS का जो अंदोदनाक वाक़या हुआ जिसमें सैकड़ों बच्चे शहीद हो गए थे, उसके बाद हुकूमत और अपोजिशन ने एक 20 नुकाती नेशनल एक्शन प्लान का एजेंडा सेट किया था कि हम इस पे बात करें, इस 20 नुकाती एजेंडे को पाए तकमील तक पहुंचाएंगे तो दहशतगर्दी का ख़ात्मा हो जाएगा। लेकिन उसमें सारी चीज़ें थी कि किस तरह मदरसों में जो निसाब पढ़ाया जाता है उसको रोका जाए, किस तरह नौजवानों की जहन साजी की जाए, किस तरह हमने दहशतगर्दी का कला कमा करना है। लेकिन उसमें हम पूरी तरह नाकाम रहे। नेक्टा एक इदारा बनाया था, उसका तो मुझे नहीं पता कि अब फ़ाल है या नहीं है, लेकिन जब तक आप दहशतगर्दी के रूट काज को ख़त्म नहीं करेंगे, बुनियादी वजूहात नहीं ढूंढेंगे, दहशतगर्दी ख़त्म नहीं होंगी। अब ये भी सोचना चाहिए कि वो जो 20 नुकाती एजेंडा हमने सेट किया था नेशनल एक्शन प्लान में, उनमें कितने नुकात पे अमल हुआ और कितने पे नहीं हुआ, और जिन नुकात पे नहीं अमल हुआ क्या उनके ज़िम्मेदारों को हमने कोई कटहरे में खड़ा किया है। अवाम मर रहे हैं, इदारे अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर रहे हैं। 20 नुकाती एक्शन प्लान अगर जिसकी गफलत से नामुकम्मल रह गया है उस के ज़िम्मेदारों का तयन करके सज़ा हम देते तो अब दहशतगर्दी के ये हालात नहीं होते। फिर बदकिस्मती क्या है, आर्मी कोर्ट्स पे लोगों का एतराज़ क्या है। दहशतगर्द दो किस्म के हैं। एक वो हैं जो हमारी फोर्सेस पे हमला करते हैं। आपको याद होगा APS पे हमला करने वाले भी दहशतगर्द थे। पेशावर पुलिस लाइन पे बम धमाका करके 120 जवानों को शहीद करने वाले भी दहशतगर्द थे। और अभी जो DI खान में अफसोसनाक वाक़या हुआ है जिसमें 20 जवान धरती माँ पे कुर्बान हुए हैं, वो भी दहशतगर्द हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम इसी दहशतगर्दी के कानून को अपनी सियासी मुखालिफिन के लिए इस्तेमाल करते हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद जो 72 साल की उम्र है, जो कैंसर सर्वाइव है, पूरा लाहौर जानता है कि आधे लाहौर के बच्चे उसके हाथ में हुए हैं, उस पे भी वही दहशतगर्दी का कानून लागू है। सनम राजा, तैयबा राजा और सनम जावेद, उस पे भी वही कानून दहशतगर्दी का लागू है। और खदीजा शाह जो एक साबिक आर्मी चीफ की नवासी है, उस पे भी वही दहशतगर्दी का कानून लागू है। इसीलिए जो बाखबर लोग, जो वतन हैं, जो कानून समझते हैं, वो इस
ملٹری کورٹس میں سویلین کیسز کی جو چلنے کا قانون ہے اس کی مخالفت کر رہے ہیں کہ ہم ہر چیز کو پھر اپنے سیاسی مخالفوں کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ ملٹری کورٹس میں اگر ان دہشت گردوں کا کیس چلتا ہے جنہوں نے اے پی ایس کا حملہ کیا، جنہوں نے پولیس لائن کا کیا، جنہوں نے ڈی اے خان کا کیا، تو پوری قوم اس کو خوش آمدید کہے گی۔ لیکن اگر انہی ملٹری کورٹس میں عمران خان کا کیس ہوگا یا یاسمین راشد کا ہوگا تو لوگ سوال اٹھائیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب آپ کی عدالتیں اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتی تو پھر سپیس مل جاتا ہے اور کوئی اور ان کی ذمہ داریاں پوری کرنا چاہتا ہے۔ کل جس طریقے سے شرمناک طریقے سے 5 رکنی سپریم کورٹ کے بینچ نے ملٹری کورٹس کا فیصلہ معطل کیا تھا، اور اب 6 رکنی بینچ نے 5-1 کے سے فیصلہ دیا کہ یہ ملٹری ٹرائلز ہو سکتے ہیں۔ ایک بہادر خاتون مسرت ہلالی تھی، اور میں تو اب مطالبہ کروں گا کہ سپریم کورٹ میں آبادی کے تناسب سے اگر 17 جج ہیں تو 8 خواتین ہونی چاہیے اور 8 مرد ہونے چاہیے، کیونکہ جس طرح مسرت ہلالی نے سٹینڈ لیا ہے کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، انٹرنیشنل رول کی خلاف ورزی ہے، لوگ ہم پہ ہنسیں گے، انہوں نے اس کی مخالفت کی، لیکن 5 جج مجبور تھے۔ اور یہی بدقسمتی ہے جب آپ کی عدلیہ نظام انصاف کے ساتھ نہ ہو، آئین اور قانون کے ساتھ نہ ہو، انسانی حقوق کے ساتھ نہ ہو، تو پھر ان کا نمبر 129 نمبر پہلے سے ہی ہے، اب پتہ نہیں کہاں چلا جائے گا۔ پاکستان 25 کروڑ عوام کا ملک ہے، ہر بندہ محب وطن ہے، لیکن آپ اپنی سیاسی فائدے کے لیے کسی کو غدار کا لیبل لگاتے ہیں اور کسی کو محب وطن، تو یہ شکوک و شبہات جنم لیتا ہے۔ یہ پرانا دور نہیں ہے جب اخبار میں خبر چھپتی تھی اور لوگ یقین کرتے تھے۔ اب سوشل میڈیا کا دور ہے، اور سوشل میڈیا کی وجہ سے عواموں میں شعور آیا ہے، اور یہ جو اقدامات ہو رہے ہیں یہ عوام میں مایوسی پھیلتی ہے، اور عوام اور ریاست کا رشتہ کمزور ہوتا ہے۔ خدا را دہشت گردوں سے آہنی ہاتھ سے نمٹے، ہم پوری قوم فورسز کے پیچھے کھڑی ہوگی جب ان دہشت گرد جو ہماری فورسز پہ حملہ کرتے ہیں، جو ہمارے بے گناہ سویلین کو مارتے ہیں، ان کے خلاف جتنا سخت ایکشن ہو سکتا ہے کیجئے، لیکن خدا را سویلین اور دہشت گردوں میں فرق کیجئے، ورنہ نفرتوں کا یہ جو طوفان ہے یہ بہت کچھ تباہ کر دے گا۔ پہلے ہی ہم سانحہ بنگلہ دیش بھگت چکے ہیں، جب 16 دسمبر کو ملک دولخت اس لیے ہوا کہ سیاسی سرگرمیوں پہ پابندی لگی۔ سیاسی سرگرمیاں جب شروع ہوئی تو پھر جو حقیقی نمائندے تھے ان کو ہم نے اقتدار منتقل نہیں کیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بابائے قوم کا پیارا پاکستان دولخت ہو گیا۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ پھر ہم کسی ایسے سانحے سے دوچار ہو جائیں۔ اس لیے جو ہمارے فیصلہ ساز ہیں خدا کے لیے ہوش سے کام لیں۔ بند کمروں میں فیصلے اور زمینی حقائق میں بڑا فرق ہے۔ عوام کی آواز پہچانیے، عوام کی آواز سنیے، چوروں، لٹیروں اور مفادات کے تابع لوگوں کے چنگل سے اس ملک کو آزاد کیجیے گا۔ امید ہے آپ میری باتوں سے اتفاق کریں گے۔ اگر آپ اتفاق کرتے ہیں اس پہ کمنٹ کیجئے گا، لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور میرے چینل انیس خان آفیشل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ سوچئے، سوچنا جرم نہیں ہے۔